दुनिया की सबसे रंगीन, खुशियों से भरपूर और हजारों साल पुराने त्योहारों में से एक है क्रिसमस। ये एक ऐसा त्योहार है जिसके पीछे छुपी है मोहब्बत, अकीदत, कुर्बानी, तारीख और एक ऐसी कहानी जो दुनिया के हर बच्चे के चेहरे पर मुस्कुराहट लाती है। और वो कहानी है सेंटा क्लॉज की कहानी। हर दिसंबर दुनिया के अरबों लोग खूबसूरती से सजे हुए दरख्तों, रोशन लाइट्स, गीतों, तहाइफ और एक खास शख्सियत सेंटा क्लॉज के साथ खुशियां मनाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि क्रिसमस की कहानी इतनी सादा नहीं। ये एक ऐसा त्योहार है जिसमें मजहब भी है, तहजीब भी, तारीख भी और दिलचस्प रिवायतें भी। आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर जाएंगे वक्त की उस गहराई में जहां से क्रिसमस का सफर शुरू हुआ। हम जानेंगे क्रिसमस क्यों मनाया जाता है, ये कब शुरू हुआ, इसका आगाज कैसे हुआ और सेंटा क्लॉज की असल शख्सियत कौन थी, वो सुर्ख कोट क्यों पहनता है और वो तहाइफ क्यों बांटता है, और ये पूरा सेंटा का तस्वुर आखिर कैसे बना, इसकी स्लेज कैसे बनी, रेंडियर्स कौन है, सेंटा का पता शुमाली कुतुब में क्यों माना जाता है, और यहाँ तक कि बर्फबारी को क्रिसमस पर इतनी खास अहमियत क्यों दी जाती है। तो आइए वक्त के दरवाजे खोलते हैं, सदियों पीछे चलते हैं और क्रिसमस की मुकम्मल तारीख को जानते हैं। क्रिसमस एक आलमी त्योहार है जो 25 दिसंबर को मनाया जाता है। ईसाई अकीदे के मुताबिक ये दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की याद में मनाया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं, शुरू में क्रिसमस दिसंबर में मनाया ही नहीं जाता था। इब्तिदाई ईसाई क्रिसमस को नहीं मनाते थे। क्रिसमस की तारीख 2000 साल नहीं बल्कि 3500 साल से ज्यादा पुरानी तहजीबों से जुड़ी है। जी हाँ, क्रिसमस की जड़ें मिस्र, रोम, स्कैंडिनेविया, यूरोप की कदीम तहजीबों तक जाती हैं। क्रिसमस की कदीम तरीन बुनियादें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले की हैं। कदीम मिस्री तहजीब में सूरज की वापसी का जश्न मनाया जाता था जिसे विंटर सोल्स्टिस कहा जाता था। ये तकरीब सर्दियों की लंबी रातों के खत्म होने और रोशनी के बढ़ने की खुशी में होती थी। यही तस्वुर बाद में यूरोप गया। कदीम रोम में 17 से 25 दिसंबर तक सैटरनेलिया का जश्न मनाया जाता था। इसमें तोहफे दिए जाते, घर सजाए जाते, खुशियां मनाई जाती और गुलामों को छुट्टियां दी जाती। ये रिवायत बाद में क्रिसमस का हिस्सा बनी। स्कैंडिनेविया के वाइकिंग लोग सर्दियों में योल का त्योहार मनाते थे और वो लोग दरख्त जलाते, घरों में लकड़ियों की लाग रखते और खाना बांटते। इसी से क्रिसमस में योल लॉग, क्रिसमस ट्री और हॉलिडे फेस्ट जैसी रिवायतें आईं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की सही तारीख मौजूद नहीं। बाइबल में किसी भी जगह पर 25 दिसंबर का जिक्र नहीं मिलता। तो क्रिसमस के लिए 25 दिसंबर को क्यों मंतखब किया गया? इसकी पहली वजह रोमी त्योहारों को बदलकर एक नया मजहबी रंग देना था। रोम में पहले से 25 दिसंबर को बर्थ ऑफ द सन गॉड मनाया जाता था। ईसाई उलमा ने इसे तब्दील करके बर्थ ऑफ द सन बना दिया। और इसकी दूसरी वजह अवाम को अपनी तरफ लाना था। रोमी अवाम विंटर सोल्स्टिस के त्योहार छोड़ने पर तैयार नहीं थे। और जब ईसाइयत ने यूरोप में फैलना शुरू किया तो कलीसिया ने पुराने रिवाजों को मुकम्मल खत्म करने के बजाय इन्हें मसीही अकायद में शामिल कर लिया ताकि लोग आसानी से मजहब कबूल कर लें। और रोमन चर्च ने ऐलान किया कि 25 दिसंबर क्रिसमस का सरकारी दिन होगा और यूं क्रिसमस मजहबी त्योहार में बदल गया और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की याद के तौर पर मनाया जाने लगा। और ये तारीख फिर पूरी दुनिया में तस्लीम हो गई। क्रिसमस की जदीद शक्ल कैसे बनी? आज के क्रिसमस में दरख्त, तोहफे, रोशनी, केक, मौसीकी और सेंटा क्लॉज, ये सब कुछ बहुत अहम है। लेकिन शुरू में ये सब कुछ नहीं था। क्रिसमस डे का सबसे नुमाया निशान क्रिसमस ट्री है, लेकिन ये कोई मजहबी निशान नहीं है। ये रिवायत जर्मनी से शुरू हुई। कदीम जर्मन कबाइल सर्दियों में एक एवरग्रीन ट्री को अपने घरों में रखते थे क्योंकि ये दरख्त जिंदगी और उम्मीद की अलामत समझा जाता था। 16वीं सदी तक ये रिवायत पूरे यूरोप में फैल गई और जब जर्मन लोग अमेरिका हिजरत करके गए तो अमेरिका में भी क्रिसमस ट्री मकबूल हो गया और आज ये दुनिया के हर मुल्क में क्रिसमस की पहचान है। क्रिसमस के तोहफे, रोमी तहजीब और 3 मजूसी बादशाहों के तोहफे दोनों से मिला जुला तस्वुर है। और अब हम बात करेंगे क्रिसमस के मौके पे बर्फबारी की। क्या क्रिसमस पर बर्फबारी की कोई खास मजहबी अहमियत है? इसका जवाब है मजहबी एतबार से बर्फबारी का कोई जिक्र नहीं, लेकिन सकाफती एतबार से इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है क्योंकि यूरोप और शुमाली अमेरिका में क्रिसमस हमेशा सर्दियों में आता है। सफेद बर्फ पाकीज़गी और नई जिंदगी की अलामत समझी जाती है। बर्फ का मौसम घरों को गर्मजोशी से भर देता है। रोशनी का हुस्न बर्फ पर कई गुना बढ़ जाता है। कहानियों में सेंटा का सफर बर्फानी इलाकों से मुंसलिक है। स्लेज सिर्फ बर्फ पे चल सकती है, इसीलिए स्नोफॉल क्रिसमस की जादुई कहानी को मुकम्मल करती है। और यूं स्नोफॉल का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन क्रिसमस के माहौल और कहानी के लिए इंतहाई अहम है। आज क्रिसमस मजहब से बढ़कर एक आलमी सकाफती त्योहार बन चुका है। दुनिया भर में रोशनियां लगती हैं, बाजार सजते हैं,
سماجی خدمت کے کام ہوتے ہیں، لوگ کھانا بانٹتے ہیں، خاندان اکٹھے ہوتے ہیں اور سینٹا کی خوشی بچوں کے چہروں پر جھلکتی ہے۔ کرسمس اب محبت اور امن کا عالمی دن بنتا جا رہا ہے۔ اب آتے ہیں اس کردار کی طرف جس کے بغیر کرسمس نامکمل ہے، یعنی سینٹا کلاus۔ ہر بچہ اسے جانتا ہے، اس کی کہانی سنتا ہے اور کرسمس کی رات اس کا انتظار کرتا ہے۔ لیکن سینٹا کی اصل شخصیت کیا ہے، یہ جان کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سینٹا کلاus شروع میں نہ موٹا تھا، نہ لمبی داڑھی تھی، نہ لال کپڑے پہنتا تھا۔ سینٹا کلاus کی تاریخ 1700 سال پرانی ہے۔ سینٹا کلاus کا کردار شروع ہوتا ہے ایک حقیقی انسان سینٹ نکولس سے، جو 4 صدی میں ترکی کے شہر مائرا میں پیدا ہوئے۔ سینٹ نکولس ایک بہت سخی، یتیموں کے مددگار، بچوں سے بے حد محبت کرنے والے اور لوگوں کی چھپ کر مدد کرنے والے انسان تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی غریبوں کی مدد میں گزار دی، پیسے، کھانا، کپڑے، ضرورت مندوں کو ہر ممکن مدد کی۔ لیکن خاص بات یہ تھی کہ وہ تحائف چھپ کر دیتے تھے تاکہ کسی کو شرمندگی محسوس نہ ہو۔ لوگ انہیں فادر آف گیونگ بھی کہتے تھے اور اس سے پیدا ہوا گفٹ گیونگ ٹریڈیشن۔ سینٹ نکولس سے منسوب ایک بہت مشہور واقعہ ہے۔ ایک غریب شخص کی 3 بیٹیاں تھیں اور وہ ان کی شادی نہیں کر پا رہا تھا۔ سینٹ نکولس رات کے وقت اس کی گھر کی کھڑکی سے سونے کے سکے ڈال دیتے تھے تاکہ اس کی مدد ہو سکے، اور ایک دفعہ ایک سکہ ایک جراب میں جا گرا، اور یہی وجہ ہے کہ آج بچے کرسمس پر جرابیں لٹکاتے ہیں۔ جب یورپی لوگ امریکہ آئے تو وہ سینٹ نکولس کا تصور بھی اپنے ساتھ لائے۔ ڈچ زبان میں انہیں کہا جاتا تھا سینٹرک کلاس، جو آہستہ آہستہ تبدیل ہو کر سینٹا کلاus بن گیا۔ 1800 کی دہائی میں ایک مصور نے سینٹا کی روایتی تصویر بنائی، ایک خوش مزاج، دبلے پتلے، لمبے کوٹ والے بزرگ۔ لیکن یہ آج والا سرخ کپڑے پہننے والا سینٹا نہیں تھا۔ اور اب ہم جانیں گے کہ سینٹا کلاus کا سرخ لباس کہاں سے آیا۔ سن 1900 میں مختلف مصوروں نے سینٹا کی تصویریں بنائیں۔ 1931 میں کوکا کولا کمپنی نے اپنی کرسمس کی تشہیر کے لیے سینٹا کا ایک نیا روپ متعارف کرایا، ایک گول مٹول، ہنستا مسکراتا، سرخ سوٹ پہنے ہوئے، بڑے بڑے سفید بالوں والا سینٹا کلاus۔ اشتہارات میں یہ تصویر اتنی مقبول ہوئی کہ دنیا بھر میں یہی سینٹا کا اصل تصور بن گیا، اور یوں ایک حقیقی انسان سینٹ نکولس آج کے ماڈرن سینٹا کلاus میں تبدیل ہو گیا۔ اب ہم بات کریں گے سینٹا کے لباس، اس کا پتہ اور اس کے سلیج کے بارے میں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سینٹا کلاus کا لباس سرخ رنگ کا کیوں ہے؟ اس کا جواب ہے کیونکہ کوکا کولا کا برانڈ سرخ رنگ کا تھا، اس لیے انہوں نے پورے سینٹا کو سرخ اور سفید رنگ میں پیش کیا۔ سینٹا کی سلیج یعنی وہ گاڑی جس پر سینٹا آتا ہے، یہ اڑنے والی سلیج کی کہانی 1823 میں ایک شاعری سے آئی تھی جس کا نام تھا A Visit from Saint Nicholas یا The Night Before Christmas۔ اس میں پہلی بار 8 ہرنوں کا ذکر آیا اور بعد میں روڈولف بھی شامل ہوا۔ سینٹا کی سلیج کہانیوں میں ایک جادوئی سواری سمجھی جاتی ہے، لکڑی سے بنی ہوئی، طلسماتی توانائی سے چلنے والی، ہوا میں پرواز کرنے والی اور ایک رات میں پوری دنیا کا چکر لگانے والی، تحفوں سے بھری ہوئی۔ کہانیوں میں بتایا جاتا ہے کہ سینٹا کی یہ سلیج اورم نامی روشن جادو سے چلتی ہے جو اسے فضا میں تیرنے کی طاقت دیتا ہے۔ رینڈیئرز کون ہیں؟ سینٹا کی سلیج کو کھینچنے والے رینڈیئرز شمالی قطب کے قدرتی جانور ہیں۔ کہانی کے مطابق ان کے نام ہیں ڈیشر، ڈینسر، پرنسر، ویسین، کومیٹ، کیوپٹ، ڈونر اور ہڈسن، اور روڈولف سب سے مشہور سرخ ناک والا رینڈیئر ہے۔ روڈولف کی سرخ روشن ناک کہانیوں میں سینٹا کی سلیج کو دھند میں راستہ دکھاتی ہے۔ سینٹا کہاں رہتا ہے؟ اس کا ایڈریس کیا ہے؟ دنیا بھر میں مشہور روایت ہے کہ سینٹا نارتھ پول میں رہتا ہے کیونکہ وہاں برف ہمیشہ موجود رہتی ہے۔ سلیج اور رینڈیئرز کا تصور اسی ماحول سے جڑا ہے۔ وہاں انسان کم، طلسماتی دنیا کا احساس زیادہ ہے۔ بچوں کی کہانیاں ہمیشہ دور دراز اور پرسکون جگہوں پر مبنی ہوتی ہیں، اسی لیے سینٹا کی ورک شاپ، کھلونے بنانے والی جادوئی ایلفز اور سلیج کا پورا نظام سب نارتھ پول سے جوڑا جاتا ہے۔ کرسمس ایک ایسا تہوار ہے جو صرف مذہب تک محدود نہیں رہا بلکہ انسانیت، محبت اور خوشیوں کی علامت بن چکا ہے۔ اس تہوار کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ تہذیبیں کیسے ملتی ہیں اور روایتیں کیسے بنتی ہیں، اور وقت کیسے ایک سادہ روایت کو عالمی تہوار میں تبدیل کر دیتا ہے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔